रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि शहबाज शरीफ की आज गिरफ्तारी हुई आमदन से ज्यादा असासाजात और मनी लॉन्ड्रिंग केस में। उसके बाद आपने देखा कि मरीम नवाज साहबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आई और उसके साथ साथ एहसन इकबाल और मरीम औरंगजेब के अगर आप बयानात को देखें तो दो तीन चीजें बड़ी अहम हैं और उसमें ये है कि जो मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये गिरफ्तारी इसलिए हुई है क्योंकि जो इलेक्शन होने जा रहे हैं बल्दियाती इलेक्शन और गिलगित बल्तिस्तान में उसमें धांधली करने के हवाले से और एक मैनेज करने के लिए ये सारा कुछ ड्रामा रचाया गया। उसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि नियाजी इमरान गठजोड़ है, एक सियासी बयानबाजी भी जारी, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। और मरीम नवाज साहबा ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इस हवाले से बात करेंगे कि क्या आया शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी का फायदा मुस्लिम लीग नून को होगा या फिर अपोजिशन को मजीद नुकसान होगा। तो इस हवाले से हमारे साथ जो मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन है अमीर अब्बास साहब, उनका हम तज्जिया लेने की कोशिश करेंगे कि बड़ा दबंग तज्जिया होता है और बड़ा एक न्यूट्रल अंदाज में तज्जिया पेश करने की कोशिश करते हैं। तो सर सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया सर वक्त देने का। जी बहुत शुक्रिया समीर आपका। आज आपने सर सही सबसे दिन पकड़ा है मुझे। सर सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये जो आज शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी हुई है, एक जानिब अदालत की जानिब से आज उनकी जो जमानत की जो पूरी जमानत की दरखास्त थी वो रिजेक्ट हुई है, उसको गिरफ्तार किया गया है। लेकिन मुस्लिम लीग नून की जानिब से कहना है कि ये गिरफ्तारी इसलिए हुई है क्योंकि जो इलेक्शन होने जा रहे हैं बल्दियाती इलेक्शन और गिलगित बल्तिस्तान में, ये असल में धांधली करने के लिए शहबाज शरीफ को गिरफ्तार किया गया है। ये इस बयानी से सर आप इत्तेफाक करते हैं? आप मैं कुछ कहूंगा तो आपकी जमहूरियत तो नहीं खतरे में पड़ेगी? नहीं नहीं सर, आप खुल के बात करें। चलें, देखिए सबसे पहले तो आपके देखने वालों को यह बता दूं कि ये केस इमरान खान की हुकूमत ने नहीं किया। ये केस शुरू हुआ था 12 जनवरी 2018 को। आज सारा दिन बहुत सारे लोगों को यह तासुर जा रहा है कि शायद ये इस हुकूमत ने केस शुरू किया शहबाज शरीफ के खिलाफ। ऐसा बिल्कुल नहीं है। सही। फाइनेंशियल मैनेजमेंट यूनिट एक इदारा है हुकूमत पाकिस्तान का। 12 जनवरी 2018 को अभी शाहिद खान अब्बासी प्राइम मिनिस्टर हैं, नून लीग की हुकूमत है। शहबाज शरीफ, उनकी फैमिली और जो इनके बिजनेस अकाउंट्स हैं उनमें एक सस्पिशियस ट्रांजैक्शन नोट की गई, मशकूक ट्रांजैक्शन। आप अगर अभी कोई मिसाल के तौर पे अगर आपके अकाउंट में ज्यादा से ज्यादा कभी 2 लाख रुपए आए हुए हो, लेकिन अचानक अगर अभी आपके अकाउंट में 5 करोड़ रुपए आ जाए तो वो फॉरेन ट्रांजैक्शन कहीं ना कहीं जाके हिट करेगी कि जी जमीर साहब के अकाउंट में तो 2 लाख से ज्यादा कभी नहीं आई, अचानक 5 करोड़ रुपए कहां से आ गया। इसी तरह एक मशकूक ट्रांजैक्शन हुई जो जहां के वहां पे फाइनेंशियल मैनेजमेंट यूनिट के पास गई और चूंकि इनकी हुकूमत थी लिहाजा मामला दबा दिया गया। फिर अक्टूबर 2018 में एक कंप्लेंट आई नैब के पास कि जी शहबाज शरीफ साहब और इनके खानदान ने को 9 के करीब मिलें लगा ली हैं, इसके अलावा और बहुत सारी प्रॉपर्टीज हैं, फिर टीटीज हुई हैं। उसके बाद फिर नैब ने इस पे काम शुरू किया। अब आप ये देखें जमीर के दुनिया में कोई इंसान किस रफ्तार से तरक्की कर सकता है 30 सालों में। उसकी जो दौलत है उसमें 10 गुना इजाफा हो सकता है, 100 गुना इजाफा हो सकता है, 1000 गुना इजाफा हो सकता है। तो यार 5000 गुना इजाफा हो जाएगा, 10,000 गुना इजाफा हो जाएगा ना 30 सालों में, यही इजाफा हो सकता है ना। 1990 में जब शहबाज शरीफ साहब चीफ मिनिस्टर बने थे, एमएनए मुंतखब हुए थे 1990 से 93 तक, तो 90 में जो इन्होंने अपनी वेल्थ स्टेटमेंट जमा करवाई थी तो इनके जो असासे थे, इनके और इनके खानदान के असासे, वो 21 लाख रुपए से कुछ ज्यादा थे। 21 लाख रुपए से कुछ ज्यादा। 2018 में जब यह केस शुरू हुआ तो 2019 तक शहबाज शरीफ साहब के जो असासे थे उनकी मालियत 7 अरब रुपए तक पहुंच गई। ये जो 21 लाख से 7 अरब रुपए तक का जो सफर है, ये 45,000 गुना का इजाफा है। बिल्कुल सही। 45,000 गुना से भी जायद। ओ बाबा, ये क्या हो रहा है? और बिल गेट्स का भी चपरासी नहीं होगा जिसके अकाउंट में 2.25 अरब रुपए आ जाए। सुलेमान शहबाज के चपरासी मकसूद के अकाउंट में 2.25 अरब रुपए आ जाते हैं। वॉरेन बुफेट दुनिया का अमीर तरीन आदमी है, मार्क जकरबर्ग है, टिम कुक है, भाई इनके चपरासी के अंदर भी इतनी हैसियत नहीं होगी कि वो
کروڑ روپے کی گاڑی خرید لے. سلیمان شہباز کا چپراسی گاڑی خرید لیتا ہے اتنی مہنگی. یہ کیا ہو رہا ہے؟ اچھا اب جب ان کی فیملی سیٹلمنٹ ہوئی 2009 میں، یعنی میاں شریف کے جو 3 بیٹے تھے، عباس شریف، نواز شریف اور شہباز شریف، تو جب فیملی سیٹلمنٹ ہوئی 2009 میں اور اثاثے جو وراثتی انتقال ہوتا ہے والد کے بعد جو جائیداد تقسیم ہوتی ہے، تو جب جائیداد تقسیم ہوئی تو ان کی والدہ شمیم اختر صاحبہ اور یہ تینوں بھائی اور باقی لوگوں میں جب جائیداد تقسیم ہوئی تو شہباز شریف صاحب کے حصے میں آئی تھی رمضان شوگر ملز. اور رمضان شوگر ملز کے بھی اگر میں غلط نہیں کہہ رہا تو 1,35,000 شیئر تھے جو ان کے حصے میں آئی، شاید پوری مل کے حصے میں نہیں آئی. اور اس وقت تک شہباز شریف صاحب 2009، اب یہ دیکھ لیں یہ اب 2008 میں چیف منسٹر بن گئے ہیں، یہ ذہن میں رہے، پنجاب کے. اور اس کے بعد پھر ایسی کو چھپڑ پھاڑ کے اللہ نے ان کے اوپر رحمت برسائی ہے. میں یہی کہوں گا انہوں نے تو کچھ غلط نہیں کیا نا ماشاءاللہ، یہ تو کبھی منی لانڈرنگ نہیں کرتے، نہ ٹی ٹی لیتے ہیں، نہ کچھ اور کرتے، ان پہ تو اللہ کی رحمت ہی ہوتی ہے نا. تو اب 2009 سے اللہ کی رحمت ان پر شروع ہو گئی. 2009 تک شہباز شریف کے پاس آپ کو پتہ ہے لاہور میں کتنے گھر تھے؟ یہ کرائے کے گھر پہ رہتے تھے، ان کے پاس کوئی گھر نہیں تھا. ان کے اپنے ڈاکومنٹس کے مطابق میں بتا رہا ہوں، جو میرے پاس کیس کی تفصیلات ہیں، یہ میرے پاس پورا کیس کا یہ پلندہ پڑا ہوا ہے، یہ دیکھ لیں، یہ سارے ان کے یہ پورے چارٹس بنے ہوئے ہیں میرے پاس کہ کس طرح پراپرٹیز میں اضافہ ہوا ہے. کرائے کے گھر میں رہتے تھے، اس کے بعد پھر 10 کنال کا گھر ماڈل ٹاؤن میں آ گیا، پھر 9 کنال کا گھر کو ڈونگا گلی میں آ گیا نشاط لاج کے نام سے. اسی طرح سے کوئی جوڈیشل کالونی ہے لاہور میں، وہاں پہ کچھ پلاٹ سے گھر آ گیا، اور پھر ماشاءاللہ پھر جو ہے نا وہ باغ و بہار شروع ہو گیا، لائن لگ گئی. اچھا اب یہ بتائیں کہ اگر یہ سوال نہ ہو ان سے تو ضمیر پر کس سے سوال ہو؟ اچھا میں یہ قطعا نہیں کہہ رہا کہ یہ سارا پیسہ انہوں نے غلط بنایا ہے، میں نے تو یہ بات ہی نہیں کی ہے. میں تو نہیں کہہ رہا کہ منی لانڈرنگ کرتے ہیں، میں تو نہیں کہہ رہا ان کو ٹیٹیز آتی ہیں، میں تو نہیں کہہ رہا کہ جو ہے وہ فورن ریمیٹنس آتی ہے ان کے پاس. میں تو کہہ رہا ہوں کہ آپ چونکہ 12.5 سال چیف منسٹر رہے ہیں، آپ ایم این اے رہے ہیں، آپ کوشچنیبل ہے نا، جواب دیں. ابھی آپ دیکھ لیں گے ڈونلڈ ٹرمپ کو وہ قوم اس کے پیچھے لگی کہ بھائی اپنے ٹیکس ڈکلیئر کر، اور سارا میڈیا اس کے پیچھے. کوئی میڈیا اس کو، یہاں پہ میڈیا ہاؤس بچا رہے ہیں، یہاں میڈیا ہاؤس بچا رہے ہیں شہباز شریف کو. میں ابھی آپ سے پہلے ایک پروگرام میں تھا، ابھی لائیو کچھ دیر پہلے، اس پروگرام میں کچھ لوگوں نے فرمایا کہ جی آج کے ملک، آج کے دن کا تو موضوع یہ ہے کہ افغان صدر پاکستان میں آئے ہوئے، اس پہ بات کریں، اس پہ بات کیوں کر رہے ہیں؟ اندازہ کریں، ہمارے بڑے بھائی ہیں، دوست ہیں، ہمارے محترم ہیں، یعنی اندازہ کریں کہ یہ باتیں ہو رہی ہیں پاکستان میں. یار ادھر سارا میڈیا پیچھے لگا ہوا ہے ٹرمپ کے کہ بھائی ٹیکس ریٹرن شو کرو، اور عدالت میں معاملہ کیا، عدالت نے فیصلہ دیا کہ ہاں ٹرمپ ٹیکس ریٹرن شو کرے گا. ابھی پتا چلا انویسٹیگیٹو جرنلزم ہو رہا ہے اس کے خلاف، پتا چلا $750 اس نے ٹیکس دیا صرف 2016 یا 17 میں شاید. وہ پیچھے پڑے ہوئے اس کے. کوئی نہیں کہہ رہا کہ جمہوریت خطرے میں پڑ گئی امریکہ کی، کوئی نہیں کہہ رہا کہ 3 نومبر کو جو الیکشن ہونے جا رہا ہے وہ الیکشن تباہ ہو جائے گا، کوئی نہیں کہہ رہا کہ سی آئی اے کروا رہی ہے سارا کچھ یہ ہمارے خلاف. یار یہ کیا ہے ضمیر؟ یہ کب تک لوگوں کو الو کا پٹھا سمجھیں گے؟ یہاں پہ یہ کوئی حد ہوتی ہے ہر چیز کی. بتائیں تو صحیح، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بھی زیادہ دولت دے. یہ تو 45,000 گنا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو 1,45,000 گنا اضافہ کرے آپ کی دولت میں. جواب تو دیں، جواب دہی کے بغیر تو کوئی جمہوریت نہیں.